बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। 23 फरवरी बरोज इतवार, कोई शक नहीं है सुपर संडे है। वो कहते हैं ना, मुश्किलें इतनी पड़ी कि आसा हो गई। कुछ ऐसी मुश्किलें हैं आज पाकिस्तान के हवाले से जो अल्लाह करे वो इतनी ज्यादा हो चुकी हैं कि आज आसान हो जाए। ना सिर्फ चैंपियंस ट्रॉफी का एक अहम तरीन मैच जो आज पाकिस्तान और भारत के दरमियान खेला जा रहा है, टॉस जीता है पाकिस्तान ने, बड़ी करेज का, कहते हैं एग्रेसिव एक मोड का उन्होंने इजहार किया। आमतौर पर बॉलिंग करना पसंद करते हैं, उन्होंने कहा नहीं हम लोग बैटिंग करेंगे और देखते हैं ऐसी कम तैसी भारत की। अच्छा ये है कि बजाते खुद एक अच्छा इंप्रेशन जिसे कहते हैं ना, कि बॉडी लैंग्वेज डेफिनेटली मैटर करती है, लेकिन ये जो स्ट्रेटेजिक मूव है ना, ये भी पाकिस्तान की तरफ से इट मैटर्स अ लॉट। टचवुड, अल्लाह करे पाकिस्तान ये मैच जीत जाए। और सिर्फ एक ही तब्दीली है जी, इमामुल हक साहब को लाया गया क्योंकि फखर जमान की इंजरी हुई है। बाकी सेम वही खिलाड़ी है। हाँ, इमामुल हक और बाबर आजम ओपन करेंगे, पर दुआ ये है कि एक दूसरे की तरफ देखते ना रहे कि भाई पहले आप स्कोर कर लें, पहले आप स्कोर कर लें, क्योंकि दोनों ही उस मोड के लोग हैं जो पहले सेटल होते हैं, सेटल होने के बाद करते हैं। आजकल बाबर आजम तो खैर बहुत ज्यादा कर रहे हैं, लेकिन बहरहाल उम्मीद और दुआ सब कुछ है। लेकिन इतनी ज्यादा चेंजिंग नहीं दरमियान में ले आइएगा कि तबीयत खराब होना शुरू हो जाए। छोटी सी आंख के साथ मैच देखें और फिर दूसरे दूसरे काम भी करते रहे, क्योंकि आगे जो कुछ मैच ऐसे हैं ना जो ग्राउंड के अंदर हो रहे हैं। और आज एक डर्बी की रेस भी है जिसमें आसिफ अली जरदारी साहब पाकिस्तान की सबसे बड़ी डर्बी रेस के अंदर वो मौजूद होंगे। उसके बाद उनकी मुलाकातें भी हैं, उन मुलाकातों पे भी नजर रखनी है। और मुलाकात के मौजूआत क्या है जी, उससे मुतलिक भी मैंने आपको बताना है। कुछ और चीजें भी है, लेकिन बहरहाल IMF का वफ्द भी पाकिस्तान पहुंच गया है और कल से उनकी वो मुलाकातें शुरू हैं जिन मुलाकातों से मुतलिक इंतजार किया जा रहा था। बहरहाल पाकिस्तान की टीम के प्लेइंग 11 में बात करूं तो सऊद शकील है, बाबर आजम है, सलमान आका है, मोहम्मद रिजवान शामिल हैं, तैयब ताहिर, खुर्जल शाह, इब्रार अहमद, शाहीन आफरीदी, हारिस रऊफ और नसीम शाह, ये तमाम प्लेइंग 11 के अंदर शामिल हैं। तमाम कमाल, लेकिन आजकल अपनी उस अपनी बॉलिंग में बेस्ट भी नहीं दे पा रहे और अपनी बैटिंग में भी बेस्ट नहीं दे पा रहे। लेकिन आगे भारत है तो वो कहते हैं वो एनर्जीज भी निकल कर सामने आ जाती है जो कहीं किसी जगह पर पोशीदा है। बहरहाल ऑन ग्राउंड अगर बात की जाए तो भारत फेवरेट है, लेकिन ऐसे कई फेवरेट हमने धूल चटा दिए, तो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान आज मैच जीतेगा। अब आ जाओ उस ग्राउंड से बाहर के मैचेस की बात कर लेते जी। उन मैचेस में जी आज मज़ार कायद पर पाकिस्तान तहरीक, मैंने कहा 3 दिन, आज दूसरा दिन है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा उधर पहुंचे। और ना सिर्फ पहुंचे बल्कि उन्होंने अज़्म का इरादा भी किया और कस्में भी खाई हैं। और जिसमें मैं अगर टॉप ऑफ लिस्ट असद कैसर साहब से मुतलिक बताऊं, जिनको कल जो मुलाकात हुई GDA के हवाले से, उन्होंने उस मीटिंग के तौर पर कहा कि हम मुत्तफ़िक़ तौर पर GDA और हम इस मीटिंग के ऊपर के बाद जद्दोजहद करेंगे। इस बात पर इत्तफाक हुआ है। कराची से हमारा मैंडेट हम जीते, लेकिन वो चोरी किया गया। इमरान खान साहब के मैंडेट पर चोर बैठे हुए हैं। सिंध में अमन अमान की सूरत हाल ख़राब है। कराची में स्ट्रीट क्राइम है और इन्होंने कराची को किरची किरची कर दिया। पाकिस्तान का दिल है और पीपल्स पार्टी अवाम पर जुल्म कर रही है। पीपल्स पार्टी नाकाम हो चुकी है, सिंध की अवाम भी जाग चुकी है और हम अवामी मुहिम चलाएंगे। और बलूचिस्तान KP सिंध की सूरत हाल भी उन्होंने ख़राब की, लेकिन ये नहीं पता कि क्या अभी तक मंजूर पश्तीन से उन्होंने बात की है, अभी तक उन्होंने महारंग बलोच से बात की है या नहीं की है। ये बड़ा मैटर करेगा, क्योंकि अगर इसको मुल्कीर तहरीक बनाना है एज अपोजिशन जमात, तो ये बड़ा मैटर करेगा। हाँ, सलमान अकरम राजा साहब भी मज़ार कायद पर थे, उन्होंने भी कहा कि पाकिस्तान में जमहूरियत का बोलबाला होगा। कायद आज़म ने ये कहा था और हम वादा करते हैं ये बोलबाला करके रहेंगे। कायद आज़म के नज़रिए की सियासत करते हैं और करते रहेंगे। कराची से हमें 22 सीटें दी गई और हमारी सीटें छीन ली गई। हम सब की आवाम के हम सब आवाम के साथ खड़े और इक़्तिदार की लालच नहीं है, आवाम के हकूक़ की जंग लड़ते रहेंगे। और इवन वो जो पीपल्स पार्टी उस तरीके से आवाज़ बुलंद नहीं कर पा रही, तो उन्होंने कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध में जो पानी का इशू है उसके ऊपर आवाम के साथ खड़े हैं। वो जो एक कनाल बनाने के ऊपर सारा मामला चला हुआ, कनाल इन्होंने थोड़ी बनानी है, वो तो हमारी इस्टेब्लिशमेंट बना रही है। नहीं तो कब का ये कनाल क्या, ये लकीर भी पीट चुके होते हैं शहबाज शरीफ साहब। लेकिन आज की वो मुलाकात बड़ा मैटर करेगी, जिससे मुतल्लिक अभी मैंने आपको आगे चल के बताना है। इसी तरह दीगर लोग जिसमें और लोग भी शामिल हैं, उन्होंने भी आज गुफ्तगू की है। सलमान अकरम राजा साहब के अलावा असद कैसर के बाद सरदार लतीफ़ खोसा साहब ने भी गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा कायद-ए-आज़म कानून की बालादस्ती पे यकीन रखते थे और आइन को इन लोगों ने तोड़ कर रख दिया है। अवाम की हुक्मरानी का दस्त कायद-ए-आज़म ने दिया और इसके ऊपर करेंगे। लूट खसुट जारी है, धरती माँ को लूटा जा रहा है। इमरान खान साहब इस मुल्क को बचाएंगे। तो यहाँ इधर चल रहा, लेकिन कुछ मुलाकातें जो हुई हैं ना, और जो मुलाकातें आज जिसे कहते हैं वो बाकायदा तौर पर ड्यू है, वो सदर आसिफ अली जरदारी कल से लाहौर में मौजूद है।
آج ڈربی کا ٹورنامنٹ ہے اور ٹورنامنٹ میں ایز اے چیف گیسٹ، وہ پاکستان کا سب سے بڑا ٹورنامنٹ ہے، تو ذرا سب بھی آپ کو پتا گھوڑے اور ریس ان سب کے بہت زیادہ شوقین ہیں، تو آج ایز اے پریزیڈنٹ گولڈ کپ ڈربی ریس، جی ہاں، اس کو ایز اے وہ کر رہے ہیں. کل وہ ماڈل ٹاؤن میں تھے اور ویسے رہائش انہوں نے بلاول ہاؤس پہ رکھی ہوئی ہے بحریہ ٹاؤن میں. آج ان کی وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب سے 1-on-1 ملاقات بھی ہے اور پارٹی کے دیگر قائدین کی بھی اس سلسلے میں ملاقات ہے. جو ملاقات سے متعلق منٹ جو شیئر ہوئے ہیں اور جو میری اطلاعات کے مطابق یہ ہے کہ یہ جو اس وقت اپوزیشن کا اتحاد بن رہا ہے، جس میں اسپیشلی ابھی اس وقت سندھ کے اندر پاکستان تحریک انصاف موجود ہے، چکزئی صاحب موجود ہیں، جو ایک متحدہ تحفظ پاکستان آئین کا جو ایک محاذ بن رہا ہے، اس چیلنج کو کیسے نمٹنا ہے، یہ ٹاپ آف دی لسٹ پوائنٹ ہوگا. کیونکہ شاید میں یہ سمجھتا کہ شہباز شریف صاحب بتانے کے لیے گئے ہیں کہ میں نے سر کل تقریر میں کہہ دیا ہے کہ میں نے انڈیا کو پیچھے نہ چھوڑا، تو میرا نام شہباز شریف نہیں ہے، تو مجھے بتائیں یا تو میں اپنا نام بدل لوں یا مجھے بتائیں میں بھارت کو کن کن چیزوں پہ پیچھے چھوڑنا ہے. انٹرنیٹ پہ پیچھے چھوڑنا ہے، میں نے پاکستان کو آئین کی حکمرانی پہ پیچھے چھوڑنا ہے بھارت کو، میں نے بنیادی انسانی حقوق پر پیچھے چھوڑنا ہے بھارت کو، میں نے کس چیز پہ پہنچنا ہے، اداروں کو ان کی حدود و قیود کے حوالے سے رکھ کے میں نے پیچھے چھوڑنا ہے بھارت کو، میں نے کس سے چھوڑنا ہے. عالمی منظرنامے پہ بھارت جس طریقے سے ابھر کر سامنے آیا، دوسرا گیسٹ ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے ملاقات جن کی ہوئی ہے، کوئی ایسی چھوٹی موٹی بات تو ہے نہیں ہے نا، تو میں نے کس طریقے سے بتانا ہے، مجھے بتایا میں نے چائنا کے ساتھ کیسے لے کے چلنا ہے، مجھے بتایا میں نے افغانستان کے ساتھ ریلیشن کو کیسے لے کے چلنا ہے، میں نے ایران کے ساتھ ریلیشن کو کیسے لے کے چلنا ہے، میں نے امریکہ کے ساتھ معاملات کو کیسے لے کے چلنا ہے، یورپی یونین کا چیلنج مجھے ہے، IMF کا چیلنج مجھے ہے، میں نے کس طریقے سے بھارت کو پیچھے چھوڑنا ہے. شاید یہ بات ہو وہ کہہ دیں. تو میں نے سر ایک بار آپ کو کہا تھا آصف علی زرداری صاحب، اگر میں نے پیٹ پھاڑ کے آپ کو لاہور کی سڑکوں پر نہ گھسیٹا تو میرا نام بھی شہباز شریف صاحب نہیں سر، اور میرا نام بدل دیجیے گا. تو نام تو آپ کو اس وقت بھی نہیں بدلا سر، میں نے اس وقت آپ کے نام سے قسم کھائی تھی آپ ذرا مجھے بچا لیں. شاید ایسا ہو سکتا ہے، لیکن جو میرے پاس خبر ہے وہ ایسی کچھ بھی نہیں ہے جی. اس میں اپوزیشن اتحاد کی توسیع کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان صاحب، میں آپ کو بتا رہا ہوں سر، بتا رہا ہوں باقاعدہ طور پر پر تول رہے ہیں اس متحدہ اپوزیشن اتحاد کے اندر شامل ہونے کے لیے. ٹھیک ہے، شرائط کے حوالے سے جو غوری صاحب ہیں ان کے جو ترجمان ہیں انہوں نے بھی بتا دیا ہے کہ ہماری کسی قسم کی کوئی شرائط نہیں ہے. یہی بات سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب بھی بتا چکے کہ ہماری کسی قسم کی کوئی شرائط نہیں ہے. ہماری کچھ ریزرویشنز ہیں ود ان پارٹی ٹو پارٹی، ورکر ٹو ورکر، جو ایک ڈفرینسز ہے اس کے حوالے سے، تو یہ بڑا میٹر کرے گا. اور تیسری چیز وہ یہ ڈیفینیٹلی ہے کہ پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کے شیئر سے متعلق کہ سر اگر آپ ہم سے اتحاد، ووٹ، سب کچھ مانگ رہے ہیں، انجوائے آپ کر رہے ہیں، کر تو ہم بھی رہے انجوائے، لیکن وہ مانگ رہے، تو آپ بتائیں پنجاب میں ہمارے شیئر سے متعلق آپ نے کیا سوچا ہے. تو وہ بڑا میٹر کرے گا. آصف علی زرداری اور شہباز شریف صاحب سے ملاقات کے حوالے سے، تو آصف علی زرداری صاحب ابھی مزید ایک دن اور بھی لاہور کے اندر موجود ہے. دیکھیں ملاقات گورنر ہاؤس میں ہوتی ہے تب اس کی پوزیشن کچھ اور ہوگی، یہ ملاقات بلاول ہاؤس میں ہوتی ہے تب اس کی پوزیشن کچھ اور ہوگی، یہ ملاقات جاتی عمرہ میں ہوتی ہے تب اس کی پوزیشن کچھ اور ہوگی، اگر یہ ملاقات ماڈل ٹاؤن میں ہوگی تب بالکل ہی پوزیشن مختلف ہوگی. ہاں ادھر سر IMF کا وفد پاکستان پہنچ گیا جی، اور کل سے یہ مذاکرات شروع ہوں گے جی باقاعدہ طور پر پاکستان سے. یہ کلائمیٹ فائنینسنگ پر بات چیت کے لیے IMF کا وقت پاکستان پہنچا ہے جی، اور گرین بجٹنگ، کلائمیٹ اسپینڈنگ، ٹریکنگ اور رپورٹنگ پر مذاکرات ہوں گے. پاکستان کی جانب سے کاربن لیوی کی تجویز دینے کا امکان ہے. ٹھیک ہے جی، اور IMF وقت پاکستان کا مذاکرات کے دوران ابتدائی مسودے پر بات ہوگی اور کاربن لیوی عائد کرنے کے لیے IMF کی جانب سے تجاویز فراہم کی جائیں گی. یہ ایک نیا ٹیکس لگنے جا رہا ہے کاربن لیوی کے نام سے، اور 24 سے 28 فروری تک IMF کا تکنیکی وفد وفاق اور صوبوں کے ساتھ مذاکرات کرے گا. مذاکرات میں کاربن لیوی عائد کرنے، الیکٹریکل وہیکل اور سبسڈی پر بھی بات ہوگی. وفد آئندہ بجٹ میں گرین بجٹنگ کو توسیع کرنے کے لیے تجاویز بھی دے گا. تو جی وہ جو دوسرا وفد ہے IMF کا وہ پاکستان پہنچ گئے. اس دعا کے ساتھ کام کرتے ہیں کہ اگلے 20 لوگ تک پاکستان جو ہے نا وہ جیت کی بہترین پوزیشن پر ہو. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.